Assalamualaikum students, this is me Fiza Naz. Welcome to my YouTube channel Problem Analyzing with Fiza Naz. अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले. इंटीग्रल ऑफ cos क्यूब एक्स ओवर स्क्वायर रूट ऑफ साइन एक्स डी एक्स फ्रॉम x इक्वल्स टू पाई बाई 6 टू पाई बाई 2. क्वेश्चन है एक्सरसाइज 6.4 क्वेश्चन नंबर 10 क्लास 12 इंटीग्रेशन. बुक में आप देख सकते हैं इसका सॉल्यूशन है. वीडियो स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले मैंने क्या किया, स्क्वायर रूट ऑफ साइन एक्स है, मैंने इसे इंटीग्रल ऑफ कॉस क्यूब एक्स ओवर साइन एक्स की पावर हाफ में लिख सकती हूँ, मैंने लिख दिया. ठीक है, अब मैं क्या करूँगी, मैं देख रही हूँ कि साइन एक्स की पावर हाफ है, मैं इसे जब ऊपर लेकर आऊँगी तो ये पॉजिटिव हाफ था तो ये नेगेटिव हाफ हो जाएगा. ठीक है, सही है. अब मैंने क्या किया, यहाँ पर कॉस क्यूब एक्स को मैंने ब्रेक कर दिया कॉस एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स में. ठीक है, साइन एक्स की पावर माइनस हाफ डी एक्स. कॉस स्क्वायर एक्स की जगह मैं यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी यूज़ करूँगी. कॉस स्क्वायर एक्स इक्वल होता है 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स के. तो ये वाला कॉस एक्स ऐसे ही रहा. कॉस स्क्वायर एक्स की जगह मैंने लिख दिया 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स साइन एक्स की पावर माइनस हाफ डी एक्स. ठीक है, ये कॉस एक्स ऐसे ही रहा. साइन एक्स की पावर माइनस हाफ मल्टीप्लाई हो रहा है 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स से. तो जब 1 साइन एक्स की पावर माइनस हाफ से मल्टीप्लाई हुआ तो ये साइन एक्स की पावर माइनस हाफ रहा, माइनस आ गया बीच में. साइन स्क्वायर एक्स जब साइन एक्स की पावर माइनस हाफ से मल्टीप्लाई, यहाँ पर मैंने इसे सिंप्लीफाई किया है, बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगे. 2 प्लस इंटू माइनस हाफ, 2 माइनस हाफ इज़ 3/2, ये हो गया साइन एक्स की पावर 3/2 डी एक्स. ठीक है, अब क्या हो रहा है नेक्स्ट स्टेप में, कॉस एक्स इन दोनों से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये हो गया इंटीग्रल ऑफ पाई बाई 6 पाई बाई 2. यहाँ पर मैंने साइन को पहले लिख दिया कॉस एक्स डी एक्स माइनस इंटीग्रल ऑफ पाई बाई 6 पाई बाई 2 साइन एक्स की पावर 3/2 कॉस एक्स डी एक्स. अगर मैं यहाँ देखूँ तो पावर को हटा के साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स. ठीक है, तो मैं यहाँ पर सिंपली कौन सा फॉर्मूला लगाऊंगी, इंटीग्रल ऑफ एक्स की पावर एम डी एक्स इक्वल होता है एक्स की पावर एम प्लस 1 ओवर एम प्लस 1 प्लस सी, हेयर एम इज़ माइनस हाफ. अगर मैं यहाँ देखूँ तो पावर को हटा के साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स, तो यहाँ पर भी ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा. ठीक है, अब क्या होगा, साइन एक्स की पावर एम माइनस हाफ प्लस 1 इज़ हाफ ओवर एम प्लस 1 यानी हाफ माइनस हाफ प्लस 1 इज़ हाफ. ये डेफिनेट इंटीग्रल है, यहाँ पर प्लस सी नहीं लगाएंगे हम, यहाँ पर ब्रैकेट्स के कॉर्नर पे हम लिमिट्स लिख देंगे. ठीक है, ये आ गया माइनस साइन एक्स की पावर 3/2 है तो 3/2 प्लस 1 इज़ 5/2, एम प्लस 1 इज़ 3/2 प्लस 1 इज़ 5/2, यहाँ पर लिमिट्स लिख देंगे. ठीक है, अब ये क्या हो रहा है, 1 डिवाइड हो रहा है 1/2 से तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, 2 बाहर आ गया. साइन एक्स की पावर हाफ पाई बाई 2 पाई बाई 6 माइनस 1 डिवाइड हो रहा है 5/2 से तो 2 ऊपर चला गया तो ये हो गया 2/5 साइन एक्स की पावर 5/2 पाई बाई 2 और पाई बाई 6. ठीक है, अब हम यहाँ पर लिमिट अप्लाई करेंगे, अप्लाइंग लिमिट. लिमिट को किस तरह से अप्लाई करते हैं, यहाँ पर मैंने लिखा है अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट. ठीक है, यानी पहले x की जगह मैं पाई बाई 2 लिखूँगी, फिर बीच में माइनस का साइन, फिर x की जगह मैं पाई बाई 6 लिखूँगी. किस तरह से, 2 साइन x की जगह मैंने लिख दिया पाई बाई 2 की पावर हाफ माइनस साइन x की जगह पाई बाई 6 की पावर हाफ. ठीक है, ये वाला काम हो गया. अब -2/5 यहाँ पर भी लिमिट अप्लाई करना है. साइन x की जगह मैंने लिख दिया पाई बाई 2 की पावर 5/2 माइनस साइन पाई बाई 6 की पावर 5/2. ठीक है, यहाँ पर अगर मैं देखूँ यहाँ पर रेडियन में लिखा हुआ है यानी पाई की जगह मैं 180 लिख सकती हूँ. 180/2 इज़ 90, तो साइन 90 जो है ये आपको याद होना चाहिए. साइन 90 जो है 1 के इक्वल होता है और ये 180/6 यानी साइन 30 हाफ के इक्वल होता है. तो मैंने यहाँ पर लिख दिया 2 साइन 90 इज़ 1 की पावर हाफ माइनस साइन 30 इज़ हाफ की पावर हाफ माइनस 2/5 साइन 90 इज़ 1 की पावर 5/2 माइनस साइन 30 इज़ हाफ की पावर 5/2. ठीक है, होल पावर 5/2.
نیکسٹ اسٹیپ میں اب دیکھیں گے ہم نیکسٹ اسٹیپ اوکے. یہ 2 1 کی پاور ہاف, 1 کی کوئی بھی پاور ہوتی ہے وہ ویسی رہتی ہے, مائنس 1 کی پاور ہاف ہے تو میں اسے 1 لکھ سکتی ہوں, 2 کی پاور ہاف کو میں اسکوائر روٹ آف 2 لکھ سکتی ہوں, لکھ دیا میں نے, مائنس 2/5. 1 کی کوئی بھی پاور ہوتی ہے تو وہ ویسی لکھتے ہیں 1, مائنس 1 کی پاور 5/2 از 1, 2 کی پاور 5/2. اس پیج کا کام ہو گیا. ٹھیک ہے, اب ہم کیا کریں گے, 2 1 مائنس 1/√2 √2 مائنس 2/5 1 مائنس 2 کی پاور 5/2. میں نے یہاں پر لکھا ہے 2 کی پاور 5/2 ہے, تو 2 کی پاور 3/2 کس کے ایکول ہوتا ہے, میں اسے 2√2 لکھ سکتی ہوں. جب میں 2 کی پاور 3/2 میں پلس 1 کر دوں گی تو یہ 2 کی پاور 5/2 ہو جائے گا. تو جب 2 کی پاور 3/2 کو 2√2 لکھیں گے تو 2 کی پاور 5/2 کو میں 4√2 لکھ سکتی ہوں. میں نے یہاں پر 4√2 لکھ دیا. ٹھیک ہے, اب ہم یہاں پر کیا کریں گے, 2 یہاں پر ایلسیم لیں گے, یہ √2 آ جائے گا. جب 1 √2 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ √2 مائنس 1/√2 ہو گیا, مائنس 2/5 جب 1 4√2 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ ہو گیا 4√2 مائنس 1/4√2. ٹھیک ہے, اب یہ 2 اس سے ملٹیپلائی ہوگا تو جب 2 √2 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ ہو گیا 2√2 مائنس جب 1 2 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ ہو گیا 2/√2 مائنس اب یہ 2 4√2 مائنس 1 سے ملٹیپلائی ہوگا تو یہ ہو گیا 2 4 8√2 مائنس مائنس پلس 2 1 2 5 4 20√2. ٹھیک ہے, یہاں پر ہم دوبارہ سے ایلسیم لیں گے, تو یہاں پر ایلسیم جو ہے میرے پاس آئے گا 20√2. ٹھیک ہے, تو √2 سے √2 کینسل ہو گیا, یہ 20 اس 2√2 مائنس 2 سے ملٹیپلائی ہوگا, لکھ دیا میں نے, مائنس 20√2 سے 20√2 کینسل ہو گیا, یہ آگے سمپلی 8√2 + 2. ٹھیک ہے, اب یہ 22√2 مائنس 2 سے ملٹیپلائی ہوگا تو یہ ہو گیا 40√2 مائنس 22 40 مائنس 8√2 + 2/20√2. 40√2 minus 8√2 is 32√2 minus 40 plus 2 is 38/20√2. اگر میں یہاں سے 2 کامن لے لوں تو یہ یہاں پر آ گیا 16√2 minus 19/20√2. یہ میں نے کیوں کیا, میں نے اپنے آنسر کو مزید سمپلیفائی کیا, 2 1 2 2 1 2 یعنی 16√2 minus 19/10√2. یہ یہاں تک بالکل ٹھیک ہے, لیکن جو ہے میں نے اسے مزید سمپلیفائی کیا. کیا کیا میں نے یہاں پر ملٹیپلائی اور ڈیوائڈ کروا دیا 10√2 سے. یہاں تک بھی آپ کا آنسر بالکل ٹھیک ہے, لیکن آپ کی جو ہے انٹر کی بک میں اور مزید سمپلیفائی کیا گیا ہے, تو میں نے یہاں پر سمپلیفائی کیا ہے, میں نے 10√2 سے ملٹیپلائی اور ڈیوائڈ کروا دیا. ٹھیک ہے, جب میں نے ملٹیپلائی اور ڈیوائڈ کروا دیا تو 10√2 اس 16√2 مائنس 19 سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے. یہاں پر میں نے اسے یہاں پر کیا لکھا ہے, 10√2 جب 10√2 سے ملٹیپلائی ہوا تو 10 10 100, 2 بار روٹ ہے تو میں اسے 2 لکھ سکتی ہوں کیونکہ پیئر میں آ گیا تو یہ باہر نکل گیا, تو 10 2 کیا ہو گیا 200. ٹھیک ہے, جب 16√2 10√2 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ ہو گیا 160, اور √2 انٹو √2 کو میں 2 لکھ سکتی ہوں, مائنس 19 جب 10√2 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ ہو گیا 190 √2/200. جب 162 سے ملٹیپلائی ہوا تو یہ ہو گیا 320 مائنس 190 √2/200. پھر میں نے یہاں سے 10 کو کامن لیا, جب 10 کامن لے لیا تو یہ بچ گیا 32 مائنس 19 √2/200. یہ 0 سے ایک 0 کینسل ہو گیا, بچ گیا 32 مائنس 19 √2/20. دس از دا فائنل آنسر آف دی گیون کویشچن. یہاں تک بھی آنسر ٹھیک ہے, لیکن آپ کی انٹر کی بک میں یہاں تک سالو کیا ہے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی چینل. پلیز سبسکرائب اٹ فار مور ویڈیوز. اللہ حافظ.